तीसरी लहर इस वक्त हमारे लिए बहुत परेशानी का बायस है। इस वक्त पूरे पाकिस्तान में और ख़ास तौर पे पंजाब में मरीज़ों की तादाद बहुत ज़्यादा बढ़नी शुरू हो गई है। पंजाब के अंदर इन्फेक्टिविटी रेट रोज़मर्रा के मुताबिक आज के दिन में 8% हो गया, जो असल परेशानी की बात है। जब ये इन्फेक्टिविटी रेट 5 से ऊपर हो जाए तो फिर हम एक्सपेक्ट ये करते हैं कि बहुत ज़्यादा लोग इन्फेक्ट हो सकते हैं। इन्फेक्टिविटी ख़ास तौर पे यूके वेरिएंट के साथ है। हमने कोई तकरीबन 300 पॉजिटिव पेशेंट्स जो थे, जो इलाके हमने पिक किए थे वो था लाहौर, उकाड़ा, जेलम और गुजरात। उधर से जब हमने 300 पॉजिटिव पेशेंट्स का जेनेटिक एनालिसिस किया तो यूके वेरिएंट 70% में नज़र आया। और इसकी ये नहीं है कि उसकी विरुलेंस वुहान का जो स्ट्रेन है उससे ज़्यादा है, उसकी इन्फेक्टिविटी रेट बहुत ज़्यादा है। यानी अगर एक कमरे में 10 लोग हैं तो वुहान अगर 2 को इन्फेक्ट करता है तो ये 6 को करेगा। और ये परेशानी वाली बात है, क्योंकि अगर इन्फेक्टिविटी बढ़ जाती है तो फिर नेचुरली जो बुज़ुर्ग हैं हमारे, उनकी भी इन्फेक्टिविटी रेट बढ़ेगा। और ये देखा गया है अब तक जो हमारे पास स्टेटिस्टिक्स आए हैं कि 55 साल से ज़्यादा उम्र के लोगों के ऊपर ये जानलेवा साबित हो सकती है। और हमारी फर्टिलिटी ज़्यादातर जो हैं वो उन्हीं लोगों में देखी गई है। इसीलिए आपको पता है कि वैक्सीनेशन का प्रोसेस शुरू कर दिया गया है। इस वक्त अगर मैं आपको बताऊं कि जी टोटल नंबर ऑफ़ केसेस जो पूरे पंजाब में अब तक जब से ये वबा आई है वो है 1,86,659 और जो डेथ्स हैं वो 5,768 5,768। और हमने जो टेस्ट कंडक्ट किए हैं वो तकरीबन 35,36,079 टेस्ट हैं। इस वक्त फैसलाबाद की इन्फेक्टिविटी रेट 9% है। इस वक्त लाहौर की इन्फेक्टिविटी रेट 11% है। और इस वक्त रावलपिंडी में 6% है, मुल्तान में 6% है और इसके अलावा गुजरांवाला में 9% है। तो ये सारे इलाक़ों में आपको पता है कि ऑलरेडी हमने स्कूल कॉलेजेस बंद कर दिए हैं, हर किस्म के इज्तिमा जो हैं उनको बंद कर दिया गया है। और पूरी कोशिश है आपकी वसादत से कि लोगों में ये शऊर पैदा करें कि आप खुदारा मास्क पहनिए, मास्क पहनने के अलावा हाथ बार बार धोएं, कोशिश करें कि आपकी सोशल डिस्टेंसिंग हो और मेहरबानी करके ज़रूरी काम से घर से निकलें, वरना मत निकलिए। वजह यह है कि ये वबा जो है इसको कंट्रोल करने के लिए हमें आप लोगों के तावन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आपको पता है साल के अंदर हमने तकरीबन 22 नए लेबॉर्ट्रीज़ जो हैं वो इस्टेब्लिश की हैं और हमारी कैपेसिटी है 25,000 से ज़्यादा टेस्ट करने की। टेस्टों की तादाद भी हमने बढ़ा दी है। और इसके अलावा मैं आपको ये बता दूं कि वैक्सीनेशन का काम जो हमने शुरू किया है, अल्हम्दुलिल्लाह आज के दिन में हमने, अगर मैं आपको बताऊं कि जी जो हमारे पास वैक्सीनेटेड वर्कर्स हैं वो 1,16,000, यानी जो फ्रंट लाइन वर्कर्स जिनको हमने वैक्सीन अब तक लगा चुके हैं वो 1,16,000 हैं। और जो 60 साल से ज़्यादा की पॉपुलेशन है वो तकरीबन 22,515, कल रात तक 22,515 पूरे पंजाब के अंदर हमने उनको वैक्सीनेट कर दिया। वैक्सीनेशन के लिए 114 सेंटर हमने मुनक्कद किए हैं। और हम ये चाहेंगे कि आपकी वसादत से अपने ज़हीफ़ों को कहें, अपने घर में जो 60 साल से ज़्यादा उम्र के लोग हैं, कि 1166 के ऊपर अपना आइडेंटिटी कार्ड का नंबर वो एंटर करें। उनको इंशाल्लाह पता चल जाएगा कि किस सेंटर में उन्होंने जाके अपनी वैक्सीन लगवानी है। और वैक्सीन लगानी बहुत ज़रूरी है। इस वबा को रोकने का सिर्फ 2 तरीके, एक कि जी हम वैक्सीनेट करें लोगों को मैक्सिमम नंबर में, और दूसरी इम्पॉर्टेंट ये चीज़ है कि जो हिफाजती तदाबीरें हैं उनको मुसलसल हम इख्तियार करके रखें। तो मेरी आप सबसे गुजारिश है, मैं माजरत चाहती हूँ कि आपको इंतज़ार भी करना पड़ा, लेकिन आज भी
سنڈیکیٹ کی میٹنگ میں ہم نے خاص طور پہ یہ اقدام جو ہیں خاص طور پہ کہیں کہ آپ پوری کوشش کریں کہ ہسپتالوں کے اندر پوری آپ کوشش کریں کہ ہر جگہ ہم جتنا شعور پیدا کر سکتے ہیں لوگوں کے اندر حفاظتی تدابیروں کے لیے اتنا کریے. ہمارے جو فرنٹ لائن ہیلتھ کیئر ورکرز ہیں جو رہ گئے ہیں ان کے لیے انسٹرکشنز دیے ہیں کہ جلد سے جلد ان کو آپ ویکسینیٹ کر دیجئے. اور انشاءاللہ عام پبلک کے لیے جس طرح آپ کو بتایا کہ سب سے پہلے ہم نے زیادہ عمر کے لوگوں کا شروع کیا ہے. کوئی تقریباً 1 کروڑ اور 60 لاکھ کے لوگ بنتے ہیں. جب یہ ان کو ویکسینیشن ہو جائے گی تو پھر جو 55 سال سے زیادہ کے ہیں, پھر جو 50 سال سے زیادہ کے ہیں, اور انشاءاللہ کوویکس جو ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کی ایک کولیبریشن ہے اس کے تحت انشاءاللہ ہمیں 4 کروڑ 40 لاکھ ویکسین جو ہیں وہ آ رہی ہیں, جو ایک ان کے ساتھ ہمارا ایگریمنٹ سائن ہوا ہے. اور حکومت پاکستان اس وقت $150 ملین کی مطلب پیسے علیحدہ کیے ہوئے ہیں جس میں سے ہم نے ویکسین خریدنی ہے. تو انشاءاللہ ہم خود بھی ویکسین خرید رہے ہیں. 4.5 کروڑ لوگوں کے لیے ہمیں ویکسین بھی ملے گی. تو ہم امید رکھتے ہیں کہ انشاءاللہ یہ جو عمل ہم نے جاری کیا ویکسینیشن کا, یہی ایک طریقہ ہے اس وبا سے جان چھٹانے کا. اور انشاءاللہ اگلے 2-3 ماہ کے اندر میکسیمم لوگوں کو ہم یہ ویکسین لگا دیں. میڈم فیصل آباد کے سول اسپتال میں آپ کہہ رہے ہیں کہ جی شعور بیدار کیا جا رہا ہے عام لوگوں میں. کیا کیا جا رہا ہے؟ فیصل آباد کا DHPS سول ہاسپٹل جی وہاں پر جو ویکسینیشن ورکر بنایا گیا ہے وہاں پر صرف ایک ویکسینیٹر ہے اور لوگوں کا رش اتنا زیادہ ہے کہ کورونا خاتمے کی بجائے مزید پھیلنے کا خدشہ ہے. میں آپ میرے ساتھ یہاں آپ کو پتہ ہے وائس چانسلر صاحب کھڑے ہیں, آپ کی شکایت ابھی ہم پہنچا کے اور انشاءاللہ نمبر آف ویکسینیٹرز وہاں بڑھا دیں گے. اور جو بزرگ ہیں ان کے لیے تو سپورٹس کمپلیکس کے اندر اف آئی ایم رائٹ کمشنر صاحب تشریف ہیں, کمشنر صاحب میرے ساتھ کھڑے ہیں. سمن آباد کا اپوزٹ جو سپورٹس کمپلیکس ہے, اب جتنے بوڑھے لوگ ہیں ابو 60 ان کے لیے وہ جگہ موجود ہے وہاں تشریف. جی میڈم یہ بتا دیجیے گا کہ ابھی تو PDM نے لانگ مارچ کرنا ہے اور کورونا کی جو شرح ہے اس کی روز بروز اضافہ ہو رہا ہے. اگر عوام باہر نکلتی ہے تو ایک موب ہوگا, کورونا مزید بڑھے گا, کیسے کنٹرول کریں گے؟ اپوزیشن کے ساتھ بیٹھیں گے, مذاکرات کریں گے؟ میرا خیال ہے آپ کے سامنے ہے کہ اپوزیشن کو کہا ہے. آپ کل میرا خیال ہے فواد چودھری اور شبلی فراز صاحب نے ان کو خاص طور پہ کہا ہے کہ یہ وقت نہیں ہے کہ آپ جلد سے جلوس کریں. مہربانی کر کے آپ کو الیکٹورل ریفارمز کے اوپر جو تحفظات ہیں آپ آئیے ہمارے ساتھ بیٹھیے اور ہم مل جل کے الیکٹورل ریفارمز لائیں گے تاکہ آئندہ الیکشنیں جو ہیں صاف اور شفاف ہوں. اب یہ تو اپوزیشن کے اوپر ہے نا, ہر مرتبہ ان کو کہتے ہیں تو وہ کہتے ہیں. کل بڑا دکھ ہوا مجھے, کسی ایک ان کے لیڈر نے فرمایا کہ جب ہم لانگ مارچ کی بات کرتے ہیں تو یہ کورونا کا شور مچانا شروع کر دیتے ہیں. ہم نے تو شور مچانا کبھی بند ہی نہیں کیا. اگر آپ کو یاد ہو تو میری خیال ہے اس 1.25 سال کے اندر ہر پریس کانفرنس میں نے ایک ہی بات کہی, کرونا کہیں گیا نہیں ہے, کرونا یہاں موجود ہے. ہمیں حفاظتی تدابیریں اختیار کرنی پڑیں گی, ہمیں ہر طریقے سے کوشش کرنی پڑے گی. اب ویکسینیشن آئی ہے, ہم تو میں تو بطور وزیر صحت ان کی ریکویسٹ ہی کر سکتی ہوں اور اللہ تعالیٰ ان کو میرا خیال ہے یہ عقل دے کہ یہ قوم جو ہے یہ زندہ رہے گی, صحت مند رہے گی تو یہ سارے کام ہم کریں گے. ان کی صحت ہمارے لیے ہمارا اولین فرض ہے. اچھا میڈم یہ بتائیے گا کہ آپ نے کہا کہ عوام میں شعور جا کر کیا جائے. ہمارے میڈیکل کا جو عملہ ہے وہ ویکسین نہیں لگوا رہا, جس میں ڈاکٹر شامل ہے, نرسیں شامل ہیں, پیرامیڈک اسٹاف کا عملہ شامل ہے. ایک چیز یہ. دوسرا میڈم ہمارے اطلاع کے مطابق یہ ہے کل تک جو ہمارے پاس ویکسین کا اسٹاک موجود ہے وہ کل ختم ہو جائے گا, کل یا پرسوں تک. تو گیپ کو کس طرح جو ہے وہ فل کیا جائے گا؟ ساتھ ساتھ اس کے لیے تیسرا سوال یہ ایڈ کر لیں کہ MTA ایکٹ کے والے سے بتائیں کہ فیصل آباد میں لاگو ہو رہا ہے. جی میرا خیال ہے جو بہت اہم بات ہے جو آپ نے ویکسین کا سوال کیا ہے, ویکسین انشاءاللہ میری ابھی یہاں بیٹھے ہوئے بھی بات ہوئی تھی اپنا NCOC سے, وہ ہماری سپلائی مسلسل دیں گے. جہاں تک فرنٹ لائن ورکرز کی میں نے آپ کے سامنے فگر کوٹ کیا ہے کہ 1,16,000 لوگوں نے اپنے آپ کو ویکسینیٹ کروا دیا. اور کل تک ہم نے ساری لسٹیں جو ہیں ان کو کہا, جو لسٹیں آئی تھیں فرنٹ لائن ورکرز کا, آپ انشور کریں کہ آپ کے پاس جو ویکسین پڑی ہوئی ہے آپ انشور کریں کہ ان کو لگا دیں. کل اگر آپ نے دیکھا ہو تو فیصل سلطان صاحب جو ہمارے آپ کو پتہ ہے کہ فیڈرل منسٹر ہیں, کل اپنے والد صاحب کو جو 84 سال کے ہیں ان کو لے کے آئے اور آ کے ایکسپو سینٹر میں انہوں نے ان کو ویکسین لگوائی. صرف لوگوں میں یہ جو خدشات تھے ان کو دور کرنے کے لیے کہ اس ویکسین کا کوئی نقصان نہیں ہے. آج ٹائم کچھ دن پہلے
टाइम मैगज़ीन के अंदर ये आया है कि साइनोफार्म जो इस वक्त हम वैक्सीन इस्तेमाल कर रहे हैं इज़ अमंग द सेफेस्ट वैक्सीन, और जो कॉन्साइनो की हम वैक्सीन मंगवा रहे हैं जिनके साथ हमने पूरी ट्रायल की है, दैट इज़ ऑल्सो कंसिडर्ड टू बी द सेफेस्ट वैक्सीन। तो इंशाल्लाह हमारी पूरी कोशिश है अच्छी से अच्छी वैक्सीन लोगों को दें, और वैक्सीन जो है मेरे इत्तला के मुताबिक कल परसों से एक बहुत बड़ी तादाद में वैक्सीन आ रही है, और इंशाल्लाह हमें एक अच्छा हिस्सा मिलेगा, और हम पूरी कोशिश करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को MTI कोई नहीं लग रहा, अगर लग रहा होता तो बता देते आप। जो काम कर रहे हैं लोग उनमें जर्नलिस्ट भी हैं, जी मैं आपसे कहा है, आपके 60 साल से ज़्यादा उम्र के सारे जर्नलिस्ट ने अपने आप को वैक्सीन लगवा ली है। आप फ्रंट लाइन पे काम कर रहे हैं देखिए, आप बेटा बात सुनिए, बात ये है कि हर दुनिया के हर कोने में एक प्रायोरिटी सेटअप हुई हुई, वो लोग जो 60 साल से ज़्यादा उम्र के हैं, जिसमें हमने किसी के बारे में ये नहीं कहा कि ये सिर्फ फलां को लेकर का नहीं, आपके जर्नलिस्ट वगैरह सारों ने लगवाया है। हम इंशाल्लाह पूरी कोशिश कर रहे हैं कि जो फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं उनके लिए भी अलहदा लेके आएँ। जब आप हम फ्रंट लाइन वर्कर्स के लिए, जिसके अंदर हमारी पुलिस है, जिसके अंदर हमारी एडमिनिस्ट्रेशन है, जब उनके लिए लेके आएंगे तो इंशाल्लाह आप लोगों के लिए बहुत शुक्रिया।